बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो लेक्चर है हमारा वो कंटिन्यूएशन है एबनॉर्मल साइकोलॉजी की। और आपको याद होगा कल हमने एबनॉर्मल बिहेवियर्स पढ़े थे। अब एबनॉर्मल बिहेवियर्स का होना फिर उसके साथ उसके सोल्यूशन को देखना इज़ इम्पॉर्टेंट। बिहेवियर तो हमने उसकी ओरिजिन पढ़ ली, थोड़ी से कॉजेस पढ़ लिए, थोड़ी सी थेरीज पढ़ ली, बट इट्स इम्पॉर्टेंट कि हम उसका सोल्यूशन पढ़ें कि अगर कोई एबनॉर्मेलिटी आ जाए तो उसको फिर ट्रीट कैसे किया जाता है। और आपको फिर एक दफ़ा याद दहानी कराई जाए आपको कि दीज आर जस्ट द इंट्रोडक्शन टू डिफरेंट काइंड ऑफ बिहेवियर, डिफरेंट काइंड ऑफ एरियाज ऑफ साइकोलॉजी. Today's lecture is about treating the abnormal behavior. Today's lecture is about giving psychotherapy. एंड इस लेक्चर का जो ऑब्जेक्टिव्स हैं ये हमारी है कि आपको इंट्रोड्यूस करा दें इन सब्जेक्ट इस एरिया के साथ, और स्पेशली उस सोल्यूशन के साथ जो एबनॉर्मल बिहेवियर के साथ रिलेटेड है. लेकिन हरगिज़ इसका ये मतलब नहीं है कि आप एबनॉर्मल बिहेवियर्स को आइडेंटिफाई करें और उनका इलाज शुरू कर दें, क्योंकि मैं आपको हर लेक्चर में बताती हूँ कि नीम हकीम नहीं बनना. लेकिन अगर आप अपनी इसमें कोई इंट्रोडक्शन रखते होंगे, अपनी कोई बेसिक नॉलेज रखते होंगे किसी सब्जेक्ट के बारे में, तो आप उन बहुत सारे लोगों से बहुत बेहतर होंगे जो कि बिल्कुल अनजान है कुछ छोटे छोटे मसाइल को लेकर अपने ज़िंदगी में सक्सेसफुली नहीं रह पाते. और इट्स नॉट नेसेसरी दैट यू आर नीडिंग अ साइकोथेरेपी और समबडी इज नीडिंग अ साइकोथेरेपी, बट इट इज़ नेसेसरी दैट यू मस्ट नो कि व्हेन समबडी इज नीडिंग अ साइकोथेरेपी एंड व्हेन आर यू नीडिंग अ साइकोथेरेपी, और कब हमें जरूरत पड़ती है प्रोफेशनल की, और किस किस्म के थोड़े से आपको बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि कौन सी वो तरीके हो सकते हैं जो कि थेरेपी में यूज होते हैं. और ये कहीं ऐसा ना हो कि आप प्रोफेशनल के पास जाने से घबराते रहें और आपको ये प्रॉब्लम आती रहे कि हमेशा, जैसे कि एक मिथ है कि हम एक टैबू है कि साइकोथेरेपिस्ट के पास सिर्फ वही लोग जाते हैं जो बेइंतहा आउट ऑफ कंट्रोल या बिल्कुल एबनॉर्मल हो चुके होते हैं. और बाज़ दफ़ा आप छोटी बात के लिए भी जा रहे हैं, एक मामूली सी काउंसलिंग के लिए, और बाज़ दफ़ा आप किसी बड़े मसले को लेकर भी जाते हैं. सो लेट्स स्टार्ट अबाउट साइकोथेरेपी. व्हाट इज़ साइकोथेरेपी? It is actually a general term which refers to therapeutic interaction or treatment. Treatment तो बड़ा known चीज़ है ना, आपने सुनी हुई है, which is contracted between a trained professional and a client, patient, family, couple or group. तो किस सेटिंग में साइकोथेरेपी की जाती है? इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, लाइक अ साइकोथेरेपिस्ट इज देयर हु इज ट्रेन्ड इन साइकोथेरेपी, एंड देयर कैन बी वन इंडिविजुअल, देयर कैन बी अ ग्रुप, और फैमिली मेंबर्स के साथ साइकोथेरेपी की जाती है, कपल्स के साथ मैरिटल काउंसलिंग, जिस तरह से दो लोगों को सामने बिठा के, पूरी फैमिली को सामने बिठा के, और ग्रुप को सामने बिठा के भी काउंसलिंग होती है. The problems addressed are psychological in nature and can vary in terms of their causes, उनके influences, triggers और potential resolutions. और जो problem discuss की जाती है that is totally psychological in nature, keeping in mind all physical reasons of that behavior. और उसके कॉजेज ढूंढे जा रहे होते हैं, उसके इन्फ्लुएंसेस और किस चीज़ ने उसका ओरिजिन क्या था, इस डिस्कशन में उस चीज़ को डिस्कस करने में क्या ओरिजिन है उस प्रॉब्लम का जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम डिस्कस की जा रही है. एक्यूरेट असेसमेंट ऑफ दीज एंड अदर वेरिएबल्स इज डिपेंडेंट ऑन द practitioner's capability and can change or evolve as the practitioner acquires greater experience, knowledge and insight. So इस सारे मामले में, सारे प्रोसीजर में एक एक्यूरेट जजमेंट चाहिए, असेसमेंट चाहिए कि तमाम जो बिहेवियर्स हैं वो क्या उसका ओरिजिन था, किस चीज़ पे डिपेंडेंट है, और प्रैक्टिशनर्स कैपेबिलिटी भी इम्पॉर्टेंट है. ऑफ कोर्स दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. आप जब किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसका एक्सपीरियंस और उसकी कैपेबिलिटीज़ और उसके कॉम्पिटेंस का सुनकर उसके पास जाते हैं, और उसकी नॉलेज कितनी है उस चीज़ में, और वो किस तरह से डील कर रहा है तमाम इस इशू को, तमाम इन प्रॉब्लम्स को. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट, हाउ केपेबल ही और शी इज, and then the psychotherapist is giving a psychotherapy and you are just going there. Now what is psychotherapy? ये क्या है psychotherapy? It is actually, क्या इसके नाम से आपको समझ आ रहा है, ये solution है towards dealing the problems of an individual. और वो solution तक पहुंचने के लिए जो steps use होते हैं, those steps are actually the steps of a psychotherapy.
اور साइकोथेरेपी का एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है? टू हील द पर्सन, क्योर द पर्सन फ्रॉम द साइकोलॉजिकल इश्यूज जो कि वो लेकर आया है उस थेरेपी में. और अपनी साइकोथेरेपी का एक एम ये भी है कि उन चीज़ों को, जो साइकोथेरेपिस्ट है उन चीज़ों को एम तो कर रहा है, लेकिन आपको हमने फर्स्ट लेक्चर में ये बताया था कि आप साइकोथेरेपिस्ट को अपना ठीक होना, अपना बैलेंस्ड होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो इन इश्यूज़ को जो है वो टारगेट कर सकता है. सो हाउ अ पर्सन रीच टू दैट बैलेंस, उसमें उसकी ट्रेनिंग का हाथ है, और इसीलिए वो कॉम्पिटेंट है, नॉलेजेबल है, बैलेंस्ड है, तो वो साइकोथेरेपिस्ट है और वो साइकोथेरेपी देता है. तो वो जो मिथ हमने एक डिस्कस किया था कि साइकोथेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट देमसेल्व्स दे आर अ मैड पीपल, इट इज नॉट ट्रू अनलेस दे आर गिवन द जो है, जो टेक्निक्स उनको बताई जा रही हैं, जो चीज़ें उनको बताई जा रही हैं, और वो उन पे अमल कर रहे हैं. और अगर उन्होंने अमल करना छोड़ दिया है तो मे बी वो बैलेंस से कभी कभी हट सकते हैं, बट इट डजंट मीन के दे आर ऑल क्रेजी पीपल. So psychotherapy aims to increase the individual's sense of his her own well-being, और खुद एक बैलेंस स्टेट में जो बंदा होता है तो वो किसी की बैलेंस का ख्याल रख सकता है, उसकी अपनी वेलबींग का ख्याल रखते हुए दूसरों की वेलबींग का भी ख्याल रखा जाता है. तो थेरेपी का एनवायरनमेंट ये होता है कि एक थेरेपिस्ट विद ऑल द कैपेबिलिटीज एंड क्वालिटीज ऑफ अ थेरेपिस्ट, ही और शी इज गिविंग अ थेरेपी टू अ क्लाइंट जो कि उसके सामने मौजूद है, और उसकी वेलबींग का उसकी जिम्मेदारी थेरेपिस्ट उठाता है. साइकोथेरेपिस्ट एम्प्लॉय अ रेंज ऑफ टेक्निक्स बेस्ड ऑन एक्सपीरियंशियल रिलेशनशिप बिल्डिंग, डायलॉग पे मबनी है ये, कम्युनिकेशन, और उसके बिहेवियर चेंजेस दैट आर डिजाइन टू इम्प्रूव द मेंटल हेल्थ ऑफ अ क्लाइंट और अ पेशेंट, और टू इम्प्रूव ग्रुप रिलेशनशिप सच एज इन अ फैमिली. जो साइकोथेरेपिस्ट है दे आर व्हाट दे आर डूइंग इज, इफ वो इंडिविजुअल के साथ डील कर रहे हैं तो वो इंडिविजुअल की वेलबींग पे काम कर रहे हैं, उसकी मेंटल हेल्थ पे, और ऐसे प्रोसीजर्स को डिजाइन कर रहे हैं जो उसके लिए उसके बिहेवियर्स में बेहतरी ला सकते हैं, उसकी थिंकिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसकी मेंटल हेल्थ के लिए जो इम्पोर्टेंट वेज हैं. और ये थेरेपी इंडिविजुअल के साथ भी हो सकती है, फैमिली के साथ भी, और ग्रुप के साथ भी. Psychotherapy may also be performed by practitioners with a number of different qualifications, including psychiatry, clinical psychology, counseling psychology, clinical or psychiatric social work, counseling, play therapy, music therapy, occupational therapy, psychoanalysis, and those from other psychotherapies. अब देखें कितनी ढेर सारे नाम मैंने आपके सामने लिए. जिस तरह एरियाज ऑफ साइकोलॉजी थे, वैसे एरियाज हैं डिफरेंट साइकोथेरेपी के भी, और डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स पे डिपेंड कर रहे हैं. कुछ थेरेपीज डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट से निकाली गई हैं, और कुछ थेरेपीज प्योरली बेस्ड हैं इन डिफरेंट सेक्शंस, लाइक काउंसलिंग साइकोथेरेपी. एक वो थेरेपी होती है जिसमें काउंसलिंग साइकोलॉजी से जिसका ताल्लुक है, जिसमें के टिप्स और एडवाइस के जरिए 2 या 3 सेशंस में you just give a counseling. And there are few psychotherapies जिसमें के clinical nature है, जिनकी के जो which needs a lot more attention. They might be needing minimum amount of 12 psychotherapeutic sessions with a person with the aim to improve the mental health of that person. और इनसे जो ताल्लुक रखने वाली फील्ड्स हैं वो क्लिनिकल साइकोलॉजी, काउंसलिंग साइकोलॉजी, साइकेट्रिक सोशल वर्क, काउंसलिंग, प्ले थेरेपी, म्यूजिक थेरेपी, ये तमाम थेरेपीज हैं जो कि इससे रिलेट कर रही हैं. नाउ हाउ डज द ट्रीटमेंट take place? What is the treatment actually? Most psychotherapy tends to focus on the problem solving and is goal oriented. That means at the onset of the treatment you and your therapist decide upon which specific changes you would like to make in your life. आप अपनी changes क्या लाना चाहते हैं, ये therapist का सवाल होता है कि मेरे पास आपका आने का मकसद क्या है और क्या changes हैं जो आप अपने अंदर देखना चाहते हैं. तो फिर वो किसी common नतीजे पे पहुंचते हैं दोनों. कुछ चेंजेस ऐसे हैं जो थेरेपिस्ट को नजर आ रहे हैं कि ये इसमें हो जाए तो ये एक इम्प्रूव मेंटल कंडीशन हो जाए, और एक इम्प्रूव साइकी के साथ फुली कैपेबल पोटेंशियल्स के साथ बंदा हमारे सामने है. लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप अपने अंदर देखना चाहते हैं. फॉर एग्जांपल, यू वांट टू सी योर सेल्फ, लेट्स सी कि आप क्विट करना चाह रहे हैं कोई बिहेवियर, और मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं जो
स्मोकिंग क्विट करना चाहते हैं, और जब वो स्मोकिंग क्विट करना चाहते हैं तो वो आके अपना ऑब्जेक्टिव खुद बताते हैं. एंड देयर आर सम पीपल जो आके मुझसे कहते हैं कि मैं बहुत कंफ्यूज हूँ जिंदगी में, तो उनके ऑब्जेक्टिव समटाइम्स हम उनसे मिलके उनको बता के उनको अवेयरनेस दे के एक टेक्निक के जरिए आगे डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी टेक्निक्स है, सेल्फ अवेयरनेस की टेक्निक्स के जरिए हम उसको अवेयरनेस दे के और हम उसके ऑब्जेक्टिव तक पहुंचते हैं. और मोस्ट ऑफ द टाइम जो साइकोथेरेपिस्ट है वो अपने क्लाइंट से सुनना चाहेगा कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, लेकिन सम टाइम इतने इनडिसाइसिव मैनर में जबकि क्लाइंट आपका बहुत जो है वो इनडिसाइसिव है और कंफ्यूज्ड है, तो समटाइम्स यू जस्ट द साइकोथेरेपिस्ट इज सजेस्टिंग द वेज. और कुछ हालात ऐसे हैं जैसे कि आपने साइकोसिस पढ़ा, जैसे कि आपने ऑब्सेसिव कंपल्सिव की एक्सट्रीम फॉर्म पढ़ी, कल आपने लास्ट लेक्चर में आपने डिप्रेशन की जो फॉर्म्स पढ़ी, मैनिक डिप्रेशन और इस तरह में. तो इस तरह की जो डिसऑर्डर्स हैं उसके अंदर the psychologist is actually working as you can say कि who is setting the goals of the person by him or herself, और वो उसके goals को खुद set कर रहा है क्योंकि the person is not in a condition of bringing up some objective or goal, and if he is bringing some goal or objective that might be not normal, that can be a deviance from the health point of view, from the culture point of view, that is a deviance from that thing. So it is important कि हम पहले identify करते हैं तो कि what is actually the objective of our therapy, और हम उस objective को सामने रखते हुए and then we are giving a psychotherapy. Most psychotherapists today work on and focus on helping you to achieve those goals. This is done simply through talking and discussing techniques that the therapist can suggest that may help you better navigate those difficult areas within your life. Often psychotherapy will help teach people about their disorder too and suggest additional coping mechanisms that the person may find more effective. So this can be done through psychotherapy कि आपको आपके डिसऑर्डर या वो बंदा, वो क्लाइंट जो आपके सामने आया है, वो पेशेंट, उसको आप अपने थेरेपी की अवेयरनेस दे रहे हैं. So it is important, of course. Psychotherapy is most successful when the individual enters therapy on their own and has a strong desire to change. If you don't want to change, change will be slow in coming. اور یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ اگر کوئی سیلف ریفرڈ آیا ہے تو خود سے آیا ہے کسی سائیکو تھراپسٹ کے پاس، تو اس کے چانسز یہ ہیں کہ وہ یہ سوچ کر آیا ہے کہ اس کو چینج لے کر آنا ہے اپنے اندر، اور وہ خود ڈیزائر کر رہا ہے کہ میری تھراپی ہو اور میں کسی ایک کوئی مقصد ہے اس کا، اس تک پہنچوں. تو ایسی صورت میں چینج جلدی آتا ہے اور تھراپی افیکٹو ہوتی ہے. Change means altering those aspects of your life that are not working for you any longer or are contributing to your problems or ongoing issues. It is also best to keep an open mind while in psychotherapy and be willing to try out new things that ordinarily you may not do. فار ایگزامپل اس کی میں ایک چھوٹی سی آپ کو ایگزامپل دوں کہ کوئی شخص آیا اور وہ کہتا ہے کہ میں بہت شائع ہوں اور میں امپروو کرنا چاہتا ہوں اپنی شائنس کو، اور ایک شخص ہے جو شائع ہے اور اس کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اس کو امپروو کرے بغیر بڑا کامیاب ہے لائف میں، اور جو دوسرا شخص آیا ہے وہ کامیاب نہیں ہے اپنی لائف میں اپنی شائنس سے، اور وہ یہ فیل کر رہا ہے کہ اس کی شائع ہونا اور لو کانفیڈنٹ ہونا اس کو پرابلم دے رہا ہے. تو لیٹس گو فار اے پروفیشنل ہیلپ. تو ہو سکتا ہے کہ اس کے کچھ بیہیویئرس پہ کام کیا جائے، اور یہاں تک کہ اس کو کچھ شیم اٹیکنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں، جیسے کہ آپ کو کہہ دیا جائے کہ اف یو آر اے شائے پرسن، اوکے، ہم آپ کو ایکسپوجر دے دیں، ایک طرح کی فلڈنگ کر دیں، آپ کے سامنے اس چیز کو لے آئیں جس چیز سے آپ شائع ہیں. فار ایگزامپل آپ لوگوں میں جانے سے گھبراتے ہیں اور یہ چیز آپ کے ورک پہ بھی افیکٹ کر رہی ہے، آپ کی سوشل لائف پر بھی افیکٹ کر رہی ہے، اینڈ اٹ از کریٹنگ لاٹس آف پرابلمس فار یور لائف. تو آپ سکسیزفلی جو فل پوٹینشیل اپنا شو کر سکتے تھے وہ نہیں کر پا رہے، تو ہم اس کو ایک کامن آبجیکٹو بن گیا تھراپسٹ کا بھی اور ایک کلائنٹ کا بھی کہ ہم چونکہ آپ فلی فنکشننگ انسان نہیں ہیں ڈیو ٹو یور شائنس، تو ایک چھوٹے سے اس بیہیویئر کو ہم چینج کریں گے through maybe shame attacking technique. We will ask you to go into the public, and today is your task کہ چاہے
کتنے بھی آپ کو جو ہے آپ کا دل کا جو ہے وہ زور سے دھڑکے اور آپ کو سانس نہ آئے اور آپ کی آواز نہ نکلے، آج ذرا ہم یہ ٹیکنیک کر کے دیکھیں. یہ بیہیویئرل ٹیکنیک ہے ایک، اور ایک ریشنل ایموٹیو ہوتی ہے جو کوگنیٹو ٹیکنیک ہوتی ہے. ابھی آہستہ آہستہ ہم ڈسکس کریں گے، تمام اسکول آف تھاٹس کو تھوڑا تھوڑا پڑھیں گے ہم. تو اس طرح کے بیہیویئرز ہم اس سے کروائیں گے جو کہ نارملی اس کے لیے بہت آڈ ہیں یا بڑے ڈفرینٹ ہیں، لائف میں اس نے کبھی کیے نہیں. ایک میرے پاس ایک کلائنٹ آتی تھی اور شی یوز ٹو فیل کہ وہ بڑی سیلف کانشیس ہے اپنے بارے میں. بہت اس کو یہ فیلنگ ہوتی تھی کہ جیسے سارے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے کپڑے ٹھیک نہیں ہیں یا اس کے ہیئر اسٹائل غلط ہے، اور یہ فیلنگ کچھ زیادہ ہو گئی. تو اس نے مجھ سے پروفیشنل ہیلپ لی، اینڈ ایک چھوٹی سی چیز جو ہے بڑی کامیابی بن گئی، اور وہ یہ چھوٹی سی چیز تھی. دیٹ واز دا پارٹ آف سائیکو تھراپی. ہم نے پوری اس کی اسٹریٹجی بنائی، اس پہ کوگنیٹو تھراپی لگائی، اس پہ بیہیورل ایسپیکٹ لگائے. تو جو بیہیورل ایسپیکٹ ہے اس میں ہم نے اس کو یہ کہا کہ تم کل اپنے فادر کی چپل پہن کر ہاسٹل سے لے کے یونیورسٹی تک واک کر کے آؤ گی. اینڈ شی یوز ٹو واک ایکچولی. تو وہ واک تمہاری چپل میں نہیں ہے، تمہاری فادر کی چپل میں ہے، اور وہ چپل ہوگی نارمل چپل، جوتا نہیں کہ جو لگے کہ یہ فٹ کر لے وہ اپنے تسمے وغیرہ سے، کھلی بڑی چپل جیسے ہوائی چپل ہوتی ہے. اور جو ہے تم اس چپل میں آؤ اور لیٹ سی کہ کیا ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا. تو لوگ ہنسیں گے. تو لیٹ سی کہ کیا ہوگا. تو شی واز گیون دس ٹاسک اینڈ شی ڈڈ دس ٹاسک. اور اسی طرح کے چھوٹے چھوٹے اس سے بہت سارے ٹاسک کرائے گئے جو کہ بڑے آڈ لگتے تھے، اور اس کے اپیرنس پہ اس کی کانشیسنیس ختم ہوئی، اس کی شیم اٹیکنگ ہوئی ایک طرح سے. جن چیزوں پہ وہ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتی تھی، اٹس ناٹ کہ ہمیں اس کو وہ اس طرح کے حلیے میں لے کر آنا ہے، بٹ اٹس اباؤٹ کہ ورکنگ آن دا تھنکنگ، کہ اس کی جو تھنکنگ تھی اس میں تھوڑا تھوڑا یہ آیا کہ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا اگر میں اچھی بھی نہیں لگ رہی، اور زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا اگر میرے بال صحیح نہیں بنے ہوئے، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا اگر میں ٹھیک بات نہیں کر پائی، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا اگر میں نے آج میچنگ کپڑے نہیں پہنے. آلدو کہ اٹس ناٹ اٹ از ڈیزائربل. آف کورس آپ کو میں نے وہ ABC آف لائف پڑھائی تھی جس میں ہم مسٹ کو لگا کے اپنی لائف کے ساتھ اپنی لائف کو پرابلمز میں لے آتے ہیں. تو یہ امپورٹنٹ ہے، یہ ایسپیکٹ امپورٹنٹ ہے کہ مسٹ کو ہٹا کے جو ڈیزائربل چیزیں ہیں ان کو آپ لگائیں کہ ہاں یہ ہو تو بہتر ہے. ڈیفینیٹلی یہ اچھا ہے کہ آپ کی چیزیں ڈسپلن نظر آئے آپ کو دیکھ کے، آپ کی پرسنالٹی میں، آپ کا لباس میں. آپ کا لباس جو ہے وہ دیٹ should look like کہ آپ ایک ڈسپلن انسان ہیں، صاف ستھرے انسان ہیں، اچھے جانتے ہیں چیزوں کو مینج کرتے ہیں، بیلنس انسان ہے. بٹ ڈز اٹ میک یو ویری ویری آڈ اور لو کانفیڈنٹ کہ ایک دن اگر لائٹ نہیں ہے اور کپڑے استری نہیں ہوئے تو آپ کے لیے زندگی جو ہے اس میں ایکٹیویٹیز کو کنٹینیو رکھنا بہت مشکل ہو جائے. ڈیفینیٹلی ایک ڈیزائربل بیہیویئر ہے کہ استری والے کپڑے پہنے جائیں، بٹ ایک جو ہے بچی کی یہ پرابلم بنی ہوئی تھی کہ وہ اس کو سیلف کانشیسنیس بہت زیادہ ہے. تو وہ کیا کرے، اس کی ساری فنکشننگ متاثر ہو رہی ہے. تو آڈ بیہیویئرز کرانے کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ اس کو آڈ بیہیویئرز کی طرف لے کر آئیں، لیکن آڈ بیہیویئرز کی وجہ سے اس کی تھنکنگ کے جو انداز ہے اس پہ بڑا فرق پڑا. کہ کوئی فرق نہیں پڑا، ہاں ہونا چاہیے ضرور، لیکن اگر نہیں اویلیبل کوئی چیز تو ہم تھوڑا سا مائلڈ ہو کے بھی تو سوچ سکتے ہیں نا. ہماری کانفیڈنس پہ کیا فرق پڑے گا اگر آج ہم جو ہے وہ ٹھیک سے تیار ہو کے باہر نہیں نکلے. تو اس سے میرا نہیں خیال تو اس طرح سے یہ کوئی فرق پڑتا ہے. لیکن یہ سائیکو تھراپیوٹک انداز میں اگر کیا جائے تو دیٹ از ویری افیکٹو. یہ مائنر سی چھوٹی سی بات ہے جو میں نے آپ لوگوں کو بھی بتا دی، اور اس طرح سے میرے کلائنٹس آتے رہتے ہیں اور اس طرح کی پرابلمس کے ساتھ ہم ان کو اس طرح سے سالو کرتے ہیں. اور دس از ہاؤ سائیکو تھراپی ورکس، اور کافی فرق پڑتا ہے. تو سائیکو تھراپی از آفن اباؤٹ چیلنجنگ ونس ایگزسٹنگ سیٹ آف بلیفس. یہ کوگنیٹو تھراپی ہوتی ہے کہ جس میں ہم بلیفس کے ساتھ جو ہے ورک کرتے ہیں. اور کوگنیٹو سورسز کیا تھی، کوگنیٹو اسکول آف تھاٹ کیا تھا، یہ ہم بہت دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں. اینڈ دیٹ از ایکچولی آل اباؤٹ یور تھنکنگ پیٹرن. Once it is most successful when a person is able and willing to try to do this in a safe and supportive environment. یہ بھی important ہے.
Psychotherapy is often used either alone or in combination with medications to treat mental illnesses. Called therapy for short, the word psychotherapy actually involves a variety of treatment techniques. It's not one technique, it's variety of techniques. According to a client, according to a person, techniques उन पे apply की जाती हैं और कोई एक technique नहीं है, कई techniques हैं. और during psychotherapy, a person with a mental illness talks to a licensed and trained mental health care professional who helps him or her identify and work through the factors that may be triggering the illness. Why do people consider using psychotherapy? क्यों ये ज़रूरी है कि लोग जो है वो साइकोथेरेपी को कंसिडर करें, प्रोफेशनल के पास जाएं? इसको हमने कई दफ़ा डिस्कस किया है. लेट्स जस्ट हैव अ लुक कि क्या पॉइंट्स हो सकते हैं इम्पोर्टेंट इसमें. साइकोथेरेपी इज़ अ पार्टनरशिप बिटवीन एन इंडिविजुअल एंड अ प्रोफेशनल सच एज साइकोलॉजिस्ट हु इज़ लाइसेंस्ड एंड ट्रेन्ड टू हेल्प पीपल अंडरस्टैंड देयर फीलिंग्स एंड असिस्ट देम विद चेंजिंग देयर बिहेवियर. तो ये तो आपको समझ आ गई कि क्या कौन होते हैं साइकोथेरेपिस्ट. दे फील एन ओवरवेलमिंग एंड प्रोलॉन्ग सेंस ऑफ सैडनेस एंड हेल्पलेसनेस एंड दे लैक होप इन देयर लाइव्स. Their emotional difficulties make it hard for them to function from day to day. For example, they are unable to concentrate on assignments and their job performance suffers as a result. Their actions are harmful to themselves or to others. For instance, they drink too much alcohol and become overly aggressive. और इसकी जगह हम ये भी कह सकते हैं कि they are excessive smokers sometimes or they are indulge in such a bad habits जिससे निकलने के उनमें जो है सलाहियत नहीं हो रही और उसकी वजह से मे बी और इन सारे सिम्टम्स के साथ साथ वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव भी हो गए हैं. They are troubled by emotional difficulties facing family members or close friends. So अगर इतनी सारी troubles आ जाती हैं then psychotherapy is required and it is considered कि इस शख्स को अब psychotherapy की ज़रूरत है. फैमिली डिस्टर्बेंस, वर्क डिस्टर्बेंस, सोसाइटी में सोशल डिस्टर्बेंसेस, मैरिटल प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो गई, अगर आपको आपस में रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम्स आ रही हैं और क्लोज फ्रेंड्स में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो फिर दे शुड कंसिडर कि उनको साइकोथेरेपी की ज़रूरत है. अब आते हैं कुछ स्टेप्स जो कि साइकोथेरेपी के मस्ट स्टेप्स हैं, जो कि कोई भी साइकोथेरेपी कंडक्ट की जाएगी तो जब फर्स्ट टाइम आपका इंटरेक्शन होता है साइकोथेरेपिस्ट का किसी क्लाइंट के साथ, तो पहले कुछ स्टेप्स हैं, 3-4 स्टेप्स हैं जो वो फॉलो करना ज़रूरी है. बेसिक कॉन्सेप्ट निकाला जाता है, वॉट एवर द प्रॉब्लम इज़ उसको आइडेंटिफाई किया जाता है, ऑब्जेक्टिव जैसे गोल की तरफ जाया जाता है, एक स्पेसिफिक प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाता है जो साइकोथेरेपी का होता है और उसको स्टेप वाइज अडॉप्ट किया जाता है कि इस पर्टिकुलर पर्सन के लिए हमें ये प्रोसीजर्स यूज़ करने या ये प्रोसीजर यूज़ करना है. जैसे कोई आप किसी मेडिकल डॉक्टर के पास जाएं और वो आपको सिम्टम्स सुन के आपकी असेसमेंट करें, असेसमेंट के फ़ौरन बाद वो आपको एक आपका प्रोसीजर स्टेप वाइज प्रोसीजर बना दे कि ये ट्रीटमेंट होगा. आपको एक नहीं, आपको 2 एंटीबायोटिक्स खानी है, आपको साथ में ये पेन किलर खानी है, आपको 3-4 वाइटामिन्स के इंजेक्शंस लगने हैं और इसके साथ पहले हर हफ्ते लगना है, फिर अगले हफ्ते में जो है वो 15 डेज के बाद लगेगा और फिर महीना बाद लगेगा और इस दौरान आपने ये दवाएं इस दिन तक खाते रहनी है. तो ये प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाता है. कितनी थेरेपीज देनी है, एक थेरेपी उसको फॉलो करना है या 2 थेरेपीज, 2 थेरेपीज का मिक्सचर देना है या जो है इसको एक ही थेरेपी पे रखना है. सिमिलरली 3 सेशंस आर इनफ और making a plan for 12 sessions. Sometimes you need to give time every week, sometimes you need टाइम ट्वाइस अ वीक, और हफ्ते में 1 दफ़ा करना है, 2 दफ़ा करना है, या शुरू के दिनों में 2 दिन लगातार करना है इट इज़ अ सिचुएशन ऑफ क्राइसिस. और स्ट्रक्चर्ड किस्म का रिलेशनशिप एक्सप्लेन किया जाता है कि व्हाट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन अ थेरेपिस्ट एंड अ क्लाइंट, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. और इसमें क्या एक्सपेक्टेशंस है इम्प्रूवमेंट की, उसको डाटा फराहम किया जाता है, थोड़ा सा बोला जाता है, बात की जाती है कि इस तरह से इस रेशो के साथ ये बीमारी अकर करती है और इसमें चांसेस सक्सेस के ये हैं. Who seeks therapy, और कौन कौन लोग थेरेपी के लिए जाते हैं और यूजुअली इस सेटअप में देखे गए हैं. बच्चे जो कि बिहेवियरल मैटर्स के साथ आते हैं, स्कूल प्रॉब्लम्स के साथ, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ के साथ और फैमिली इश्यूज़ के साथ. एडोलेसेंट्स
جو جوان لوگ ہیں وہ بھی آتے ہیں, اور جو ٹین ایجز ہیں وہ بھی آتے ہیں, اور کوئی بھی ایشو ہو سکتا ہے, بیہیویئر کا ایشو, ان کے اسکول پرابلم, ان کے فیملی ایشوز, ان کو انڈرسٹینڈ کرنے کا پرابلم, ان کو ریلیشن شپس کے پرابلمس ہو سکتے ہیں. ینگ ایڈلٹس آتے ہیں, ساری باتیں جو سب لوگوں میں ہیں وہی سارے مسئلوں کے ساتھ وہ بھی آ سکتے ہیں. میچور ایڈلٹس بھی آتے ہیں, اور ساری وہ چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں, اس کے علاوہ ان میں ریلیشن شپس اور فیملی میٹرز زیادہ ہوتے ہیں. ہیلتھ, ورک اینڈ سوشل اسٹیٹس کا بھی پرابلم ہے. اور اولڈر ایڈلٹس بھی آتے ہیں, اور اولڈ لائف ایشوز کے ساتھ اپنے اولڈر ایڈلٹس آتے ہیں. اسی طرح نیچر آف دا سائیکو تھراپی ریلیشن شپ کیا ہوتا ہے؟ دا ریلیشن شپ بٹوین اے تھراپسٹ اینڈ اے کلائنٹ از اسٹرکٹلی پروفیشنل. دیٹ از the relationship exists only and solely for the purpose of helping the patient. The therapeutic relationship differs from all other relationships. You can tell therapist things without having to worry about your information being told to others or in any way affecting your job or family or relationships. Therapists reveal little about themselves to patients. This ensures that therapists do not do anything to change how individuals present themselves. تھوڑی سی اس کے اصول ہیں کچھ تھوڑے سے تھراپی کے, اور اس میں سب سے پہلے ہمارے یہ جو ایتھکس ہوتی ہیں وہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. ایتھکس میں امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس کو ریلیشن شپ ایگزیکٹلی بتاؤ کہ کیا ہے, تھراپسٹ اور کلائنٹ کا ریلیشن شپ کیا ہے, وہ صرف ہیلپ کرنے کے پرپز سے ہے, جو کہ اور سول فوکس آپ کا کلائنٹ ہے, پیشنٹ ہے. اور پھر اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو یہ ساری معلومات جو اس تھراپی کے دوران تھراپسٹ کو ملیں گی, یہ اس کی ایتھیکل رسپانسبلٹی ہے کہ وہ یہ لیک آؤٹ نہیں کر سکتا. اور دیٹ از ٹوٹل ٹرسٹ بلڈنگ کا ایک انوائرمنٹ دیا جاتا ہے کلائنٹ کو. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. سو تھراپسٹ آر ایکچولی ویری ٹرسٹ وردی پیپل, اور ان کے پاس خزانہ ہوتا ہے لوگوں کے راز کا, لوگوں کی باتوں کا, جو وہ لیک آؤٹ نہیں کرتے. اور اف somebody از لیکنگ اٹ آؤٹ, اپنے کسی کلائنٹ کی بات باہر نکال دی انہوں نے, یا کسی کو بتا دی اور اس میں ان کا کوئی گین ہوا ان کو, تو دین دے آر آؤٹ آف دا کمیونٹی آف سائیکو تھراپسٹ. اور these are the ethics and very strong ethics of a psychotherapist. What is the nature of psychotherapy? Communication کیا نیچر ہے, کس طرح سے ہوتی ہے. تھراپسٹ آر ٹرین ٹو انڈرسٹینڈ واٹ یو سے, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, یور ورڈس, ہاؤ یو سے دیم اینڈ وچ ونس یو ڈو ناٹ یوز. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ دے آر گیون دا ٹریننگ کہ وہ کس طرح آپ کے الفاظ کو سمجھ رہے ہیں, آپ کی بات کرنے کے اسٹائل سے, آپ کے بیہیویئر سے ہوتے ہوئے وہ آپ کی تھنکنگ تک پہنچتے ہیں. دس از آل سائنٹیفک, یہ مت بھولیے گا. دے پے اٹینشن ٹو باڈی لینگویج اینڈ وائس ٹون ٹو فلی انڈرسٹینڈ یور اسپیچ. Having learned about and treated people with your condition before, therapists can comprehend your particular problems. They are familiar with the symptoms of various psychiatric illnesses and the difficulties of daily life. They know what questions to ask and might pose questions that you have never heard before. یہ جو نیچر کو سمجھنا ہے, کسی کی سائیکی کو سمجھنا ہے, دیٹ نیڈس اے لاٹ آف ٹریننگ آف کورس. تو آپ کو فرسٹ لیکچر میں ہم نے بتایا کہ سوشو کلچرل سائیکالوجی جب تک آپ نہیں پڑھتے تب تک آپ اس جگہ کے لوگوں کی تھراپی نہیں کر سکتے, تو وہ امپورٹنٹ ہے. پھر ہم نے آپ کو ڈیٹیل بتائی کہ کچھ کوشچننگس کے ذریعے, کچھ انڈائریکٹ کوشچننگ ہوتی ہے, کچھ ڈائریکٹ کوشچننگ ہوتی ہے, ان کے ذریعے آپ کسی بات کی تہ میں تک پہنچتے ہیں. اور بعض دفعہ کچھ ایسے سوال بھی سائیکو تھراپسٹ کر سکتے ہیں جن کا کہ تعلق ہرگز بھی اس بات سے نہیں ہوتا کہ ڈائریکٹ ان کی پرابلم سے نہیں ہوتا, اور وہ سوال آپ نے کبھی کبھی کہیں نہیں سنے ہوں گے. تو یہ بھی ایسا بھی ہوتا ہے. واٹ ڈز سائیکو تھراپی ٹریٹ کیا کرتے ہیں؟ یہ تو نیوروسس ٹریٹ کرتے ہیں, سائیکوسس ٹریٹ کرتے ہیں. آپ نے نارمل سائیکالوجی میں پڑھا تھا نا کہ اتنی ساری چیزیں ہیں, اینزائٹی, فوبیا, اور ابھی آپ نے یہ پڑھا کہ جو ہے اسکول پرابلمس کے ساتھ جب بچے آتے ہیں, جب ایڈلٹ آتے ہیں, ینگ آتے ہیں, اولڈ آتے ہیں, تو ان کی سب کی پرابلمس ہوتی ہیں اپنی اپنی, اور ان نیچرز کی پرابلم کو ڈیل کرتے ہیں. اور ڈپریشن, انزائٹی, پوسٹ PTSD یاد ہوگا آپ کو, ہم نے بتایا تھا آپ کو, ٹراما کے بعد کا جو اسٹریس ہے, لو سیلف اسٹیم, انزائٹی, ایموشنل کرائسس, ایڈکشن, الکوہولزم اینڈ نمبر آف پرابلمس. اور کافی ساری پرابلمس کا ہم نے اپنے لاسٹ لیکچر میں نام لیا تھا, اور بہت ساری پرابلمس ابھی اس وقت آپ کے سامنے اس سلائڈ پہ لکھی ہوئی ہیں. اور دیز آر آل دا پرابلمس وچ آر ایڈریسڈ بائی اے سائیکو تھراپسٹ ان اے سائیکو تھراپی سیشن. اپروچز آف سائیکو تھراپی, جیسے کہ ہم نے
कितनी सारी अप्रोचेस पढ़ी है ना अभी तक, हमने कितनी अप्रोचेस पढ़ी हैं, हमने बिहेवियरिज्म पढ़ा, हमने और क्या पढ़ा, कॉग्निटिव अप्रोच पढ़ी, ह्यूमनिस्टिक अप्रोच पढ़ी, गेस्टॉल्ट की जो हमने एक स्कूल ऑफ थॉट पढ़ा था, और क्या थी, स्ट्रक्चरलिज्म एंड व्हाट एल्स। आप हम पहला लेक्चर, फिर आपका पिछला लेक्चर, आप उससे पहले तमाम हमने जितनी लर्निंग की अप्रोचेस पढ़ी वो सारी अप्रोचेस, उसी तरह फ्रॉइड की साइकोडायनेमिक अप्रोच, इस वक्त आपके सामने साइकोडायनेमिक अप्रोच है, ये भी इस अप्रोच के तहत जो थेरेपी बनी है वो क्या हो सकती है। इस अप्रोच को तो आपने समझ लिया ना कि अनकॉन्शियस जो आपके अंदर चीज़ें हैं उनको बाहर लाना, उनके ऊपर उनके ओरिजिन तक जाना, पास्ट आपके जो एक्सपीरियंसेस हैं उनको सामने लाना और उनको आपकी अवेयरनेस में लाके और उनको सॉल्व करना, ये साइकोथेरेपी होगी जो सॉल्व करने वाला पार्ट है। और उससे पहले वाला पार्ट क्या था, अप्रोच थी कि क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है लाइफ में, इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आपका एक अनकॉन्शियस है जो बहुत ज़्यादा है और जिसका आपको नहीं पता और वो प्रॉब्लम्स भी क्रिएट कर सकता है। एब्नॉर्मल साइकोलॉजी में पढ़ा था ना कि कौन सा पहाड़, ऊपर एक छोटा पहाड़ है जो कॉन्शियस है और नीचे एक बहुत बड़ा पहाड़ है जो अनकॉन्शियस है, और अनकॉन्शियस से चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, ऊपर आने की कोशिश करती हैं, मगर उसमें फिर बिहेवियर में फ़र्क पड़ता है। तो ये सब कुछ आपने देखा कि हमने किस तरह से सारी अप्रोचेस को लास्ट लेक्चर्स में अपने डिस्कस किया था, और आज हम इसकी थेरेपी की अप्रोच को डिस्कस करते हैं कि वो लोग करते क्या होंगे। तो नाम से पता चल रहा है कि फ्रॉइड क्या करता है और उसने क्या अप्रोच दी अपनी साइकोडायनेमिक थ्योरी की, दैट इज बेस्ड ऑन द अजम्पशन दैट अ पर्सन इज हैविंग इमोशनल प्रॉब्लम्स बिकॉज ऑफ अनरिजॉल्व्ड जनरली अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफन स्टेमिंग फ्रॉम childhood, और childhood से निकले हुए प्रॉब्लम्स हैं ये। The goal of this type of therapy is for the patient to understand and cope better with these feelings by talking about the experiences। अब इसके बड़े steps involved हैं इसके अंदर, लेकिन इसका गोल क्या होता है वो मैं आपको बता रही हूँ कि talk about the feelings person is having, और unresolved जो issues थे उन पर डिस्कशन की जाती है, और वो unresolved issues पहले तो सामने लाए जाते हैं अनकॉन्शियस के जरिए, और तरह तरह से ड्रीम एनालिसिस और जो स्लिप ऑफ टंग एंड कैथारसिस के व्यू और बेनतहा टेक्निक्स हैं जो यूज़ की जाती हैं इस प्रॉब्लम को पहले समझने के लिए, और उसके बाद में जब सामने आती है ये प्रॉब्लम तो इस पर डिस्कशन होती है और इसको रिजॉल्व किया जाता है। इंटरपर्सनल थेरेपी क्या होगी, इंटरपर्सनल जो है दैट इज एक्सप्लेनिंग समथिंग, इट फोकसेस ऑन द बिहेवियर्स एंड इंटरेक्शंस ऑफ अ पेशेंट हैज विद फैमिली एंड फ्रेंड्स, और इसमें फैमिलीज इन्वॉल्व होती हैं, जो फ्रेंड्स के साथ उसको प्रॉब्लम हो रही है तो फिर उनको भी इन्वॉल्व किया जाता है। बाज़ दफ़ा थेरेपीज में पहले क्लाइंट से बात की जाती है और उसके बाद अगर उसको पर्सनल रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ रही है, जैसे कि फैमिली में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं, और रिसेंटली मेरे पास एक प्रॉब्लम आई कि मेरे पास एक बच्चा आया और उसने कहा कि मेरे मदर नेवर अंडरस्टैंड्स मी एंड दैट चाइल्ड वाज इन हिज टीनेज, और वो अपने टीन एज में जब से आया था उसको ये फीलिंग थी कि मदर मुझे अंडरस्टैंड नहीं कर रही। तो उस बच्चे के साथ बात करने का ये फ़ायदा नहीं था कि मैं उसको थेरेपी देती, मैंने उसकी पूरी फैमिली को बुलवाया, और जब फैमिली से रिजॉल्व करवाई हमने चीज़ें तो फिर पता चला कि मदर वॉज नॉट अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम्स एंड फादर वॉज नॉट वेरी कम्युनिकेटिव, और उस बच्चे की प्रॉब्लम्स, वो लड़का था तो वो जिस दौर से गुजर रहा था उस दौर से फादर गुजरे थे, एंड फादर वॉज नॉट एबल टू टॉक टू द सन इन एन इफेक्टिव वे। वो एक क्योंकि मदर वो चीज़ें अंडरस्टैंड कर ही नहीं सकती थी जो वो बच्चा जिससे गुजर रहा था, लेकिन फादर का रोल वहाँ समझ आया, जिनका कोई थेरेपी में जिक्र भी नहीं किया था उस बच्चे ने, मगर वो रिजॉल्व हुई वो चीज़ कि नहीं, इंटरपर्सनल थेरेपी वॉज बेस्ड ऑन अ फैमिली, लेकिन उस फैमिली में फादर के साथ हमने ज़्यादा काम किया कि वो अपने बच्चे को कैसे समझे, क्योंकि वो उस दौर से गुजरा है, वो उसको समझने की कोशिश करे। माँ उस चीज़ को नहीं समझ सकती जिस क्राइसिस से वो गुजर रहा है। तो इस तरह से रिजॉल्व हुआ इशू, और ये फैमिली थेरेपी और इंटरपर्सनल थेरेपी के जरिए हुआ। The primary goal of this therapy is to improve communication skills and increase self-esteem during a short period of time। और थोड़ी सी देर की होती है कि एक सेशन में बच्चे ने एक बात बताई, दूसरे सेशन में हमने उस फैमिली को बुलाया, और तीसरे सेशन में थिंग्स वर रिजॉल्व्ड, थिंग्स वर इन फ्रंट ऑफ देम कि ये हुआ है आपके साथ, ये हुआ है और ये हुआ है, और अब ये चीज़ इस तरह से सॉल्व हो गई है। और ये बड़ी मज़े की बात होती है, क्योंकि ये सेल्फ एस्टीम जो आप पढ़ चुके हैं, सेल्फ एस्टीम क्या होती है, इसको इम्प्रूव करने के लिए ज़रूरी होता है। टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपी। अब क्या क्या साइकोथेरेपीज है,
बिहेवियरल थेरेपी क्या करती होगी? बिहेवियरल थेरेपी वही करती होगी जो बिहेवियरल अप्रोच कह रही है। बिहेवियरल अप्रोच क्या कह रही है? आपको याद होगा कि ये तो बिहेवियर पे डील करते हैं और ये जो नजर आने वाला बिहेवियर है उस पे डील करते हैं, और ये तो स्टिमुलस और रिस्पॉन्स का रिलेशनशिप देखते हैं ना। बिहेवियरल थेरेपी फिर यही काम करती होगी कि कोई स्टिमुलस देते होंगे और कोई रिस्पॉन्स देखते होंगे। आप जरा पीछे लेकर जाएं अपने तमाम लर्निंग और जरा लेकर आए लॉन्ग टर्म मेमोरी को सामने, और आपको याद आ जाएगा कि बिहेवियरल स्कूल ऑफ थॉट क्या कहता है। वो ये कहता है कि आपका बिहेवियर लर्न होता है, इसको अनलर्न किया जा सकता है। अगर कोई चीज प्रॉब्लम वाली लर्न कर लिया थ्रू क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग या इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग, आपने कुछ भी, या कॉग्निटिव लर्निंग या सोशल लर्निंग के जरिए आपने कोई गलत चीज लर्न कर ली है मॉडलिंग के जरिए, तो उसको अनलर्न कराया जाएगा और स्टिमुलस रिस्पॉन्स पे ये बेस करेगा। और इस पे मैंने बड़ी अच्छी आपको लास्ट टाइम एक एग्जाम्पल भी दी थी कि कंडीशनिंग हो गई है और उसकी अनकंडीशनिंग जो है उसको अनलर्न कैसे कराना है हमने। गुड़िया वाली एग्जाम्पल, जो माँ अपनी बेटी को नहीं खेलने देती थी गुड़ियों से, और इसकी पूरी थेरेपी हमने की थी, और थेरेपी में हमने उस कंडीशनिंग का, उसका बॉन्ड तोड़ा था। कैसे? 2-3 तरीके हो सकते हैं ना। एक तरीका तो बड़ा ऑब्वियस है, जो किसी को भी बताया जाए तो वो कर सकता है, और वो तरीका है कि उसको बार बार एक्सपोजर दिया जाए नॉक का और गुड़ियों का, नॉक गुड़िया, और जो है और उस गुड़िया के खेलने को किसी अच्छी खबर के साथ रिलेट कर दिया जाए, और ये एक्सपीरियंस अगर उसको करवा दिया जाए तो वो अनलर्न हो जाएगा पुराना एक्सपीरियंस। ये आपको याद होगा कि हमने लास्ट टाइम दिया था आपको लेक्चर। अच्छा, बिहेवियर थेरेपी इज बेस्ड ऑन द थ्योरी दैट लर्न बिहेवियर इन रिस्पॉन्स टू पास्ट एक्सपीरियंसेस कैन बी अनलर्नड और reformulated without focusing on the reasoning for the original behavior. Individuals with compulsive and obsessive disorders, fears, phobias and addictions may benefit from this type of therapy. ये चीज़ों हैं, obsessive compulsive, fears आप पढ़ चुके हो, phobias आप पढ़ चुके हो, इन चीज़ों को benefit मिलता है। Focus is on helping the client to achieve the goals, और वही focus है हमारा कि वो goal को achieve करें, वो जो unwanted behavior उसको ख़त्म करें, replace करें किसी wanted behavior के साथ। और बिहेवियर थेरेपी के अंदर फिर डिफरेंट टेक्निक्स आ जाती हैं और उनके डिफरेंट नाम हैं, जैसे कि सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, एवर्जन थेरेपी, फ्लडिंग, एक्सपोजर देना किसी चीज़ का, और इस तरह से बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। एक तो ये टेक्निक हो गई। फिर आती है कॉग्निटिव एनालिटिकल थेरेपी, जो कि कॉग्निशंस, ये नहीं, आपको याद होगा हम क्या बताते हैं कॉग्निटिव का वर्ड के साथ हम क्या यूज़ करते हैं? थिंकिंग फ्रेमवर्क। और हमने लास्ट लेक्चर में आपको एक मिसाल दी थी ना कि ABC ऑफ लाइफ है आपका, बिलीफ इज इम्पॉर्टेंट टू क्रिएट अ कॉन्सिक्वेंस। तो कॉन्सिक्वेंस अगर गलत है तो पीछे कोई बिलीफ होगा, और उस बिलीफ को ठीक करने का मतलब जो है वो कॉग्निटिव थेरेपी है। और दिस थेरेपी ऑल्सो, इसका भी वही गोल है कि वो आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करे, आपके गलत बिलीफ के साथ सही बिलीफ को लेकर आए और उसको डिस्प्यूट करे। और इट वाज लाइक कि इस थेरेपी में हम बेसिकली ये कॉग्निशन या हम ये नो हाउ देते हैं उसको कि वो अपने गलत बिलीफ्स की वजह से गलत बिहेव कर रहा है, उन बिलीफ्स को चेंज करते हैं नए और डिज़ायरेबल बिलीफ्स के साथ। तो कॉग्निटिव थेरेपी कभी कभी ऐसे अफेक्ट करती है कि आपको दूसरे सेशन की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। बिलीफ से सिर्फ बिलीफ पर बात की जाती है और बिलीफ को चेंज किया जाता है, और कभी कभी इमीडिएटली काम हो जाता है, इतनी इफेक्टिव होती है। फिर है कि कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, CBT कहते हैं हम इसको। इट डेवलप्ड आउट ऑफ बिहेवियर मॉडिफिकेशन, कॉग्निटिव थेरेपी एंड रैशनल इमोटिव बिहेवियर थेरेपी, एंड कंबाइंस कॉग्निटिव एंड बिहेवियरल, दोनों की कॉम्बिनेशन है ये बिहेवियर और कॉग्निटिव थेरेपी का जो है, जो दोनों आप पढ़ चुके हैं, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो थेरेपी बनती है दैट इज एक्चुअली कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। CBT is psychotherapy based on cognitions, assumptions, beliefs and behaviors which aims to influence negative emotions related to inaccurate appraisal of events. Therapeutic techniques vary to accommodate individual clients or issues, but commonly include keeping a diary of significant events. और इस तरह से feelings और thoughts की डायरी बनाई जाती है और उसको लिखा जाता है, और उसमें beliefs सामने आते हैं, आपके अपने beliefs। बाज़ दफ़ा आपको खुद अवेयरनेस मिलती है कि ये रैशनल है, और बाज़ दफ़ा आप वो थेरेपी में लेकर आते हैं अपनी जो बिलीफ्स हैं उनको लिख कर लेकर आते हैं, तो वो
جب تھراپسٹ اور وہ بیٹھ کے پڑھتے ہیں اس کو تو اسی جگہ پہ وہ ڈسپیوٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ، آپ کے غلط بلیفس کو ریپلیس کرتے ہیں، اور وہ نہ صرف پیپر پہ ریپلیس کرتے ہیں بلکہ وہ آپ کے پھر وہ مائنڈ میں بھی ریپلیس ہو جاتے ہیں، اور الٹیمیٹلی اس کا افیکٹ بڑا پازیٹیو ہوتا ہے. Now comes the Gestalt therapy. Gestalt سے آپ کو یاد ہوگا کچھ کہ Gestalt سیلف اویئرنیس کی بات کرتا تھا، ہیومنسٹک اپروچ تھی، اور کیا تھا کہ وہ آپ کہتے ہیں کہ جس نے اپنے کو پہچان لیا، ہم نے آپ کو کوٹیشن دی تھی حضرت علی کی، ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ کتنی بڑی بات ہے کہ جو اپنے کو پہچان لیتا ہے، بیسیکلی اس کو حضرت علی لنک کرتے ہیں نا کہ اس نے خدا کو پہچان لیا جو اپنے نفس کو پہچان لیتا ہے. تو گیسٹالٹ تھراپی تو بیس جو ہے، اگر ہم اس کو تھوڑا سا کمپیریزن کریں کہ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ اویئرنیس دینے کی جو جرنی ہوتی ہے، اپنے آپ کو سمجھ لیں، اپنے پوٹینشیلز کو سمجھ لیں، اپنے بیہیویئرز کو سمجھ لیں، یہ جرنی آپ کو کامیابی دیتی ہے، آپ کے تمام اللاجیکل، irrational اور آپ کے unwanted بیہیویئر سے آپ کو بچا لیتی ہے. تو یہ تھراپی بیسیکلی بیسڈ آن اویئرنیس، گیونگ اویئرنیس آن دا بلیفس اینڈ ایکشنز اینڈ واٹ از گوئنگ آن انسائڈ اے باڈی، انسائڈ یور سیلف، وہ اویئرنیس کہ آپ اپنے بارے میں جان جائیں، وہ گیسٹالٹ تھراپی دیتی ہے. اور دا اسکلڈ تھراپسٹ میکس افیکٹو اینڈ ایفیشینٹ انٹرونشنز کا مطلب ہوتا ہے تھراپی یا علاج ٹو برنگ دا کلائنٹ انٹو اویئرنیس آف ناٹ اونلی واٹ از ہیپننگ اینڈ واٹ از بینگ سیڈ بٹ آلسو باڈی لینگویج اینڈ ریپریسڈ فیلنگ، جو آپ کی دبی ہوئی خواہشات ہیں، دبی ہوئی فیلنگز ہیں، جو آپ خود ہیں، وہ آپ کو دیتی ہے. اور اس میں بڑے مزے کی ٹیکنیکس ہوتی ہیں. ایک آدھ ٹیکنیک جو ہے دیٹ از اباؤٹ ون ٹیکنیک از لائک کہ ایک رول پلینگ ٹیکنیک ہے جس میں کہ ہم دو کرسیاں بنا دیں گے، ایک آپ کسی اور کا رول پلے کریں، اور جب آپ اس کا رول پلے کریں گے تو نہ صرف آپ کو اپنی اویئرنیس ہوگی بلکہ دوسرے کی بھی اویئرنیس، شاید اس کی شوز میں جانا بھی آ جائے، امپیتھائز کرنا بھی آ جائے. اور رول پلینگ ٹیکنیک ہوتی ہے اس کے اندر. پھر اویئرنیس سیشنز ہوتے ہیں باقاعدہ، یو آر گیون فیو ٹاپکس، فیو تھنگس ٹو ٹاک اباؤٹ، اور آپ اس پہ بولتے ہو اور دین یو ریئلائز کہ میں جو ہے یہ خیالات رکھتا ہوں اس پرٹیکولر چیز کے بارے میں، اور وہ خیالات آپ کے باہر آتے جاتے ہیں، اور تھراپسٹ ان کو اویئرنیس آپ کو دلاتا رہتا ہے کہ یہ دس بلیف از انسائڈ یو. اچھا، گروپ سائیکو تھراپی از اے کائنڈ آف، جیسے نام سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ گروپ میں دی جاتی ہے، اور گروپس سیم کائنڈ آف گروپ، ان کی سیم پرابلم بھی ہو سکتی ہے. اور فار ایگزامپل اسٹیمرنگ از اے پرابلم. اسٹیمررز یہ جو ہکلانا ایک پرابلم ہے جس میں کہ ہم اسٹیمررز کا جو گروپ ہے اس کو اکٹھا کرتے ہیں اور ان کو اکٹھے ان کے ساتھ بیٹھ کے تھراپی کرتے ہیں تاکہ آپ ایکسپیرینسز شیئر کریں ایک دوسرے کے ساتھ، اور یو گیٹ دا کانفیڈینس کہ یہ اس پرابلم میں ہم صرف اکیلے نہیں ہیں بلکہ اور بھی لوگ ہیں. اور اس طرح کی یہ میں نے آپ کو اگزامپل دی تھی کہ اسٹیمررز بھی ہیں، اور اس کے علاوہ گروپ تھراپی اسموکرز، ایڈکٹیڈ پیپل جو ریہیبلیٹیشن سینٹر ہوتے ہیں ان میں موجود ہوتے ہیں، ان کو بھی گروپ تھراپی دی جاتی ہے. جن کی پرابلم کی نیچر ایک جیسی ہوتی ہے اس کو گروپ میں بٹھایا جاتا ہے تاکہ ان کو دو تین اس کے فائدے ہوتے ہیں. ایک فائدہ تو سب سے بڑا یہ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ اکیلے اس دنیا میں نہیں ہیں. سیکنڈلی سوشل انٹریکشن بڑھتی ہے. تھرڈلی جو کانفیڈنس ہے دیٹ امپرووز کہ وی کین ڈو اٹ، کیونکہ ایک گروپ ممبر دوسرے گروپ ممبر کو مشورہ بھی دے سکتا ہے، اور جو ان میں زیادہ بہتر ہو رہا ہے، جلدی ٹھیک ہو رہا ہے، وہ مشورہ دیتا ہے. گیسٹالٹ تھراپی اس پہ خود بخود اپلائی ہوتی ہے کیونکہ وہ اویئرنیس کے دور سے گزر رہا ہوتا ہے، اور اس طرح باقی گروپ ممبرز اس سے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں. The aim of this group therapy is to support the solving of emotional difficulties and encourage the personal development of the participants in the group. The combination of past experiences and experiences outside the therapeutic group with the interactions between group members and the therapist becomes the material through which the therapy is conducted. اور پھر سائیکو ڈائنامک یا سائیکو انالیسس، وہ جو ابھی سائیکو ڈائنامک اپروچ ہم نے پڑھی ہے، تو سائیکو ڈائنامک اپروچ بن گئی تھی فرائڈ کے سائیکو انالیسس کے بعد. اور سائیکو ڈائنامک سے آپ جو چیزیں سائیکو ڈائنامک میں تھی دیٹ از ایکچولی پارٹ آف سائیکو انالیسس ایز ویل، دیٹ از گیون بائی فرائڈ. اور فرائڈ کی وہی چیز کہ اس نے انکانشیس اور بچپن کے ایکسپیرینسز پہ بہت کام کیا، اور ہی واز دا ون ہو گیو دیٹ ٹریٹمنٹ آف ہپنوسس، ہپنو تھراپی، جس کو کہ آپ بہت زیادہ دیکھتے ہیں، میڈیا پہ بھی نظر آتا ہے اور
you have seen a psychotherapist in this form always. جب بھی آپ نے کچھ دیکھا تو آپ نے سائیکو تھراپی کے بارے میں میرا خیال سے جب آپ کو کچھ نہیں پتا تھا تو آپ کو بہت کچھ پتا چل گیا. تو آپ کو صرف ہپنوسس کے بارے میں پتا تھا, اور وہ ہپنوسس ایک ٹیکنیک ہے سائیکو انالیسس کی, اور سائیکو انالیسس ایک سائیکو تھراپی کی کائنڈ ہے. تو اب آپ کلیئر ہو چکے ہوں گے کہ کیا ہے سائیکو انالیسس. اور سائیکو انالیسس کا جو ایمفیسس ہے دیٹ از ونس اگین آن دا انڈیویجول, آن دا انکانشیس اینڈ آن دا ٹرامیٹک چائلڈہڈ ایکسپیرینسز جو اس کے ساتھ ہوئے اور وہ اس پرابلم میں آیا. Then comes the humanistic یا existential psychotherapy اور combination of these two psychotherapies. Humanistic کا جیسے کہ اپروچ تھی self awareness, gestalt, it is very similar. اور موڈز آف سائیکو تھراپی آتا ہے, پھر موڈز کیا کیا ہیں, کس کس طریقے سے دی جا رہی ہے. انڈیویجول سائیکو تھراپی جیسے کہ پہلے ذکر کیا, انڈیویجول سائیکو تھراپیز 1-to-1 ورک بٹوین کلائنٹ اینڈ تھراپسٹ, اور جو انڈیویجول کو دی جا رہی ہے ایک 1-to-1 ورک ہو رہا ہے. اور ایک گروپ تھراپی تھی اس میں, پھر کپلز تھراپی ہے. کپلز تھراپی میں نے آپ کو بتایا کہ کپلز کو دی جاتی ہے جو میرٹل ریلیشن شپ میں جن کو پرابلم آ رہی ہے, ان کو بلا کے ان سے بات کی جاتی ہے اگر وہ willingly they are coming to seek some professional help because they are having some problems in their relationship. So فیملی تھراپی کی میں نے آپ کو اگزامپل دی کہ واٹ از فیملی تھراپی, کہ فیملی تھراپی میں you need to talk to a family due to one individual sometime and due to whole family because they all the children are suffering from some problem and parents want کہ جی وہ سب بیٹھے ہم اکٹھے, اور sometimes the client the therapist want کہ جی ساروں کو بلا لیا جائے. پھر گروپ تھراپی کی ابھی میں نے آپ کو بڑا کلیئر ایگزامپل دی. دین کانفیڈینشیلٹی ان سائیکو تھراپی از امپورٹنٹ. اور یہ تو ڈفرینٹ ٹائپس کی تھراپیز ہو گئیں, اور ان کے ناموں سے بھی آپ کو کچھ پتہ چل رہا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے. ڈیٹیل میں نہیں جانا, انٹروڈیوس کرانا ہے, تو اس لیے ڈونٹ وری کہ ہم اس کو بہت ڈیٹیل میں نہیں پڑھ رہے, بٹ وی آر جسٹ انٹروڈیوسنگ یو دس فیلڈ. اور کانفیڈینشیلٹی ان سائیکو تھراپی از امپورٹنٹ, دیٹ از کہ ہم جو سائیکو تھراپسٹ ہے اس کے اوپر بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ جو اپنے پیشنٹس کی فائل بناتا ہے نا, اپنے کلائنٹس کی جو فائل بنا رہا ہے اس کے اندر وہ یہ بھی نہیں لکھتا, ایون نام تک نہیں لکھا جاتا تاکہ کوئی اور اس کی فائل دیکھ لے اگر تو اس کو کہیں کوئی ڈیٹا نہ مل جائے, اس کے کوئی ہسٹری اوپن نہ ہو جائے. دس کانفیڈینس از سم تھنگ ویری تھراپیوٹک. اس کانفیڈینس کے ساتھ تھراپی اپنا اثر زیادہ کرتی ہے. تو یہ کانفیڈینس ہونا بہت ضروری ہے تھراپسٹ کا اور کلائنٹ کا تھراپسٹ کے اوپر. تو اس کو کبھی اس کی انفارمیشن کو لیک آؤٹ نہ کرنے کا ایک اوتھ لیا جاتا ہے کہ جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو تھراپی میں بات ہوگی یہ ذکر باہر نہیں ہوگا. اور اس طرح سے کسی کا نام ڈسکلوز کیے بغیر آپ کو یہ جو ہم مثالیں دیتے ہیں نا ڈیورنگ دا لیکچر, اس میں ہم آپ کو کبھی نہیں بتا سکتے کہ یہ کس بندے کی میں بات کر رہی ہوں, اور اس کا نام ایون جو فائل ہمارے پاس ہوتی ہے وہ آفٹر دا تھراپی, ایک تو اس کے اوپر ہم کبھی بھی نام سے اس کو سیو نہیں کرتے. وہ فائل ہوتی ہے کسی بھی پاس ورڈ کے ساتھ کہ جس سے کہ اس کا نام رکھا جاتا ہے, اس فائل کا کسی شخص کے نام پہ کبھی نہیں رکھی جاتی, اور اس شخص کا نام اس میں کہیں مینشن نہیں ہوتا جس شخص کو تھراپی مل رہی ہوتی ہے. تو ایک تھراپسٹ کے لیے فار ایگزامپل ایک علاقہ ہے سیٹلائٹ ٹاؤن, تو وہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے بلاک اے سے آتا ہے, اور بلاک اے کے جو ہے گھر کا پہلا نمبر اس کا 1 ہے. بلاک اے سے 3 لوگ آ رہے ہیں جیسے, تو ہم کیا کریں گے کہ اس کی فائل کا نام لکھ لیں گے. یہ میں آپ کو صرف اگزامپل دے رہی ہوں. ہم اس کی فائل کا نام رکھیں گے سیٹلائٹ ٹاؤن اے اور 2 یا 1, کہ اس کے گھر کا پہلا نمبر جو ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے ہم پھر اس بچہ جب وہ جو بھی آتا ہے کلائنٹ آتا ہے جو بھی, پھر وہ بتاتا ہے اپنا کہ میری فائل کا نام اس بچے کو پتا ہوتا ہے, اور تھراپسٹ کے پاس وہ فائل سیو ہوتی ہے. کوئی بھی آ کے اس سے ڈیٹا نہیں نکلوا سکتا. ڈیٹا پڑا ہوگا اس کے پاس, بٹ نو بڈی کین جج کہ کس شخص کی بات ہو رہی ہے. یہ ایک ایگزامپل دی ہے میں نے آپ کو, کس طرح کوڈ میں اس کا وہ رکھی جاتی ہے. تو اس طرح سے یہ کانفیڈینشیل رکھا جاتا ہے. اور ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز یہ کہ یہ ڈیٹا تب لیک آؤٹ کیا جا سکتا ہے اونلی ان کنڈیشن کہ جب آپ کو یہ خطرہ ہو کہ یہ شخص یا کسی کو مار دے گا,
یا یہ خودکشی کر لے گا. سوسائڈ اس کنڈیشن میں پھر اس کے گھر والوں کو اور لوگوں کو بتایا جاتا ہے اور بلایا جاتا ہے, ورنہ اس کے کانسنٹ کے بغیر کچھ نہیں کیا جا سکتا. یا کوئی کرمنل آپ کے پاس آتا ہے تو پھر جس میں کہ مسٹ ہو جاتا ہے پولیس کو انوالو کرنا. تو لیکن اس صورت میں بھی آپ کو کچھ خاص ایتھکس ہے اس کو فالو کرنا ہوتا ہے. اٹس ناٹ دیٹ ایزی. اور اس طرح سے آپ کانفیڈینشیلٹی ان سائیکو تھراپی کو امپورٹنٹ سمجھیں. Now, what are the benefits of a psychotherapy? Being able to understand yourself and your personal goals and values better, and developing skills for improving the relationship. Of course, these are the benefits of which one can have. It helps the client overcome certain problems such as an eating disorder, depression or anxiety, obtaining a solution to the problems or concerns that made the client seek therapy. So benefits of psychotherapy is like of course کہ آپ بہت جو بھی شخص سائیکو تھراپی سے گزر رہا ہے وہ کتنے ڈسٹریس میں تھا, اس کا اسٹریس جو ہے وہ ریلیز ہوگا اور وہ پہنچے گا اس آبجیکٹیو تک جو کہ ایک ریلیکسنگ انوائرمنٹ اس کا آبجیکٹیو تھا کہ اس کو مل جائے, اس کو پیس آف مائنڈ ملے. تو اگر تھراپی افیکٹو ہے تو بہت بڑا افیکٹ تو اسی بات پہ ہوگا, انٹرپرسنل ریلیشن شپ امپروو ہو جاتے ہیں اور کسی بھی پرابلم کا سولوشن مل جانا اٹ سیلف از اے تھراپی. تو دس از ہاؤ سائیکو تھراپی از امپورٹنٹ. تو ہم نے آج کا لیکچر ہم ختم کرتے ہیں. ہم نے ایب نارمل سائیکالوجی کو جو ایب نارمل بیہیویئرز ہم نے پڑھے تھے اسی کو کنٹینیو کرا کہ ایب نارمل بیہیویئرز تو آ گئے, اب اس کو سولوشن کیا ہونا چاہیے, اس کی سائیکو تھراپی کیا ہونی چاہیے. تو اس کو ہم نے سائیکو تھراپی کو تھوڑا سا انٹروڈیوس کرایا کہ کیا ہوتی ہے تھراپی, کس کس ٹائپ کی تھراپی ہوتی ہے اور کون کون لوگوں کو دی جاتی ہے یہ تھراپی. اور اس میں ہم نے وہ تمام بیماریاں دوبارہ آئیڈینٹیفائی کی. ہم نے کاؤنسلنگ کا بتایا آپ کو, پھر ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ مائنر سے لے کے میجر پرابلمز ڈسکس ہوتی ہیں. پھر کچھ آپ نے ویڈیوز دیکھی جس میں آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہوا سائیکو تھراپی کا. اور آئی ہوپ کہ دس از انف فار انٹروڈیوسنگ یو دس کانسیپٹ آف سائیکو تھراپی. آپ کو تھوڑی سی انٹروڈکشن مل چکی ہوگی اب تک اس کی سائیکو تھراپی کی, اور کچھ نہ کچھ آپ سمجھنے کے قابل ہو چکے ہیں. تمام اسکول آف تھاٹس, تمام اپروچز جو اپلائی ہو رہی ہیں سائیکو تھراپی پہ, دیٹ از دا سیم جو آپ پچھلے لیکچرز میں پڑھ رہے تھے, وہی تمام اپروچز جب اپلائی کی گئی انہی اپروچز کو سائیکو تھراپی انہی سے بن گئی. اور ہیومنسٹک اپروچ, گیسٹالٹ اپروچ, بیہیورسٹک اپروچ, کوگنیٹو اپروچ اور آپ کی کوگنیٹو بیہیورل اپروچ, یہ سب جو ہے اس نے ایوالو کیا اس کے سولوشن کو جو کہ پرابلم تھا. تو اس طرح سے اس لیکچر کو ہم سمجھتے ہوئے اپن ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.